ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। आज का टॉपिक हमारा बहुत एक आम सा टॉपिक है, लेकिन एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन के बारे में मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। देखें, हमारी ज़िंदगी में कई बीमारियाँ ऐसी आती हैं जिनको हम बहुत लाइट लेते हैं और बहुत उनको हम उसके ऊपर परेशान नहीं होते। उसकी वजह से खुदा न खास्ता इंसान अपनी ज़िंदगी से हाथ धो सकता है। उसी में एक बीमारी आती है और उसको हम कहते हैं डायरिया या पेट का नरम हो जाना। अच्छा, ये चीज़ जो है ये पाकिस्तान में 50 से 60% पॉपुलेशन में है, और हम लोग बाज़ औक़ात कुछ ऐसी गलती कर देते हैं, या हम मेडिकेशन नहीं खाते, या हम अपनी फ्लूइड इनटेक ज़्यादा नहीं करते, या हम वक्त पर डॉक्टर के पास नहीं जाते। तो उससे होता क्या है कि इंसान जो है वो बहुत हद तक बीमार हो जाता है, या खुदा न खास्ता उसके गुर्दों के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है। डायरिया क्या है? इंसान का ये गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम है, या गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिस्टर्बेंस भी इसको कहते हैं, या इसको हम ये कहते हैं कि इन्फेक्शन, पेट का इन्फेक्शन। ठीक है, इसके साथ और क्या होता है, इंसान को मतली महसूस होती है, बाज़ औक़ात सीवियर कंडीशन में बुखार हो जाता है, और इंसान की जो कंडीशन है वो वर्स्ट हो जाती है। अच्छी बात क्या है कि ये एक शॉर्ट लिव्ड बीमारी है। अगर हम दवाई खाएं, अगर हम एहतियात करें और ख़ुराक को थोड़ा सा कम कर दें या नरम ख़ुराक इस्तेमाल करें, तो हम इस चीज़ के ऊपर हावी हो जाते हैं और अल्लाह ताला हमें शिफा अता फरमाते हैं। ठीक है, इसके साथ सिम्टम्स क्या होते हैं, इंसान क्या महसूस करता है? पेट का नरम हो जाना, उसके साथ और क्या सिम्टम्स होते हैं? नाज़िया, इंसान का दिल ख़राब होना, उल्टियाँ महसूस होना, बुखार वग़ैरह हो जाना। बुखार जो होता है 102 से ऊपर होता है। ठीक है, और इसके अलावा जो है अगर ये कंडीशन वर्स्ट हो जाए तो फिर इंसान को जो है तो वो ब्लड इन स्टूल, या पाखाने में खून का आना, ठीक है, या पाखाने में एक म्यूकस का आना, ठीक है, जो ये जिसको हम पश्तो में रम कहते हैं, तो वो उसका आना। तो ये जो होती है ये फिर अगर क्रोनिक की तरफ डायरिया जा रहा हो या ख़तरनाक हो रहा हो, तो उस वक्त फिर ये कंडीशंस महसूस होती हैं। अगर किसी भी शख्स को डायरिया है, या उसको जो है 2 दिन मुतवातर उसको ये कंडीशन है, तो उसको फ़ौरन डॉक्टर से रजू करना चाहिए। और क्योंकि उसमें जो होता है फिर जिस्म के अंदर इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाता है, जिसको हम डॉक्टर्स अपनी ज़ुबान में कहते हैं, तो उसकी वजह से इंसान जो है वो ज़्यादा बीमारी की तरफ चला जाता है। अच्छा, डायरिया की वजूहात क्या हैं? मतलब हम अक्सर कहते हैं, मैंने आम लोगों को कहते सुना है कि जी मैंने खुराक में कुछ गड़बड़ी कर दी है, मुझे डायरिया हो गया। ठीक है, तो खुराक में ऐसी क्या चीज़ होगी जिसकी वजह से इंसान का पेट नरम हो जाएगा? इसमें कई वजूहात हैं। ठीक है, कुछ वायरसेस हैं जिसकी वजह से इंसान जो है वो डायरिया का शिकार हो जाता है। वो वायरसेस के नाम है, नॉरवॉक वायरस है, ठीक है, या हम नोरो वायरस भी कहते हैं उसे। फिर एंटेरिक एडिनो वायरस है, ठीक है। फिर इसके अलावा साइटोमेगैलो वायरस है। फिर उसके अलावा वायरल हेपेटाइटिस जो हो जाता है बाज़ औक़ात, जो खुराक की वजह से वायरल हेपेटाइटिस बाज़ लोगों को हो जाता है, गंदी खुराक या गंदे पानी की वजह से, तो उसमें भी इंसान को डायरिया हो जाता है। एक दूसरा वायरस है जिसको हम डॉक्टर्स कहते हैं रोटा वायरस। रोटा वायरस जो है उसकी वजह से भी इंसान को डायरिया हो जाता है। एक कंडीशन जो हमारी दुनिया में गुजरी है, कोरोना वायरस, ये याद रखिए कि कोरोना वायरस की वजह से भी इंसान को डायरिया या ये डायसेंट्री वगैरह हो जाती, उसकी वजह से भी ये कंडीशन हो जाती है। अच्छा, अब कुछ बैक्टीरिया और पैरासाइट्स हैं
ٹھیک ہے. اور جو پیراسائٹس ہوتے ہیں یہ موسٹلی اکثر پانی میں پائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو امیبک پیراسائٹس بھی ہوتے ہیں, دوسرے بھی ہوتے ہیں. بیکٹیریا وغیرہ یہ بھی گندے پانی میں پایا جاتا ہے, اور اس میں موسٹ کامن کون سا ہے؟ اشریکیا کولائے ایک بیکٹیریا ہے, یا ای کولائے کے نام سے جانا جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے بھی یہ ڈائریا کا انسان شکار ہو جاتے ہیں. بعض ویسٹرن لوگ ڈیولپنگ کنٹریز کی طرف آتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹریول کی گھر سے آتے ہیں یا بزنس کی اس میں آتے ہیں کسی بھی ڈیولپنگ کنٹریز کی طرف, تو ان میں بھی ڈائریا انڈیوس ہو جاتا ہے. اس کو ایک خاص نام دیا جاتا ہے ٹریولرز ڈائریا. ٹھیک ہے. ٹریولرز ڈائریا جو ہے وہ ایک ایسی کنڈیشن ہے جو انسان کو ٹریولنگ کے درمیان ہو جاتی ہے, اور وجہ اس کی بھی یہی ہے کہ گندا پانی یا گندی خوراک جب وہ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے ان کو یہ شکایت ہو جاتی ہے. کچھ ادویات ہوتی ہیں جیسے ہم بعض اوقات کھا لیتے ہیں, آگمنٹین فیملی کھا لیتے ہیں, یا ہم کیلاموکس فیملی کھا لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ کیا کرتی ہے کہ وہ ہمارے جو انٹسٹائن کے اندر ہمارے لیے فائدے مند جو بیکٹیریاز پڑے ہوتے ہیں ان کو جا کر ڈسٹرائے کر دیتی ہے, ان کو بھی مار دیتی ہے بیچ میں. تو ہمارا ایک جو بیلنس ہوتا ہے باڈی میں, ایک بیکٹیریاز کا فائدہ مند بیکٹیریاز کا ایک بیلنس جو ہوتا ہے, تو وہ بیلنس ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اس کی وجہ سے بھی ڈائریا ہو جاتا ہے. یہ آپ یاد رکھیے. اچھا, ایک کنڈیشن ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں لیکٹوز انٹالرنس. بعض لوگ لیکٹوز جو ہوتا ہے, جو کہ ہمارے ڈیری پروڈکٹس میں پایا جاتا ہے, دودھ میں پایا جاتا ہے, یا جو ڈیری پروڈکٹس ہیں موسٹلی اس میں لیکٹوز پایا جاتا ہے, تو وہ اس کو ڈائجسٹ نہیں کر سکتے. اس کی وجہ سے ان کو ڈائریا ہو جاتا ہے. ایک اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ یہ جو شہد وغیرہ ہوتا ہے اس کے اندر فرکٹوز پایا جاتا ہے. فرکٹوز ایک ایسی چینی کی قسم ہے جو فروٹس میں پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے نیچرلی ایک تھوڑا سا پیٹ کے نرم ہو جانے کا عنصر رکھا ہوتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ بعض لوگ جن کو کرونک کانسٹیپیشن ہوتے ہیں, جن کا بہت ٹائم تک ان کا پیٹ سخت رہتا ہے, تو ان کو اگر شہد دیا جائے لیمو بیچ میں مکس کر کے, تو ان کا پیٹ جو ہے وہ نارمل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. وہ کس وجہ سے ہوتا ہے؟ وہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ جو شہد ہوتا ہے اس کے اندر فرکٹوز پایا جاتا ہے, اور فرکٹوز کی وجہ سے بھی پیٹ نرم ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کچھ کنڈیشنز اور ہیں, اور وہ کنڈیشنز ہیں جس میں ہمارے جو انٹسٹائن ہوتی ہے, چھوٹی آنت یا بڑی آنت, اس میں جو ہے انفیکشنز ہوتے ہیں یا زخم بن جاتے ہیں. وہ کون سی کنڈیشنز ہیں؟ انفلیمیٹری باؤل سنڈروم ہم ڈاکٹرز ایک لفظ استعمال کرتے ہیں جس کے اندر ہمارے جو انٹسٹائن ہوتے ہیں اس میں زخم بن جاتے ہیں. ایک ہوتی ہے کرونز ڈیزیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ایک سیلیک ڈیزیز ہوتی ہے. یہ ہمارے انٹسٹائن کی بیماریاں. اس میں بھی جس بھی فرد کو یہ ہوتی ہیں تو اس بیچارے کو اس کا پیٹ نرم رہتا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ وہ بھی ڈائریا انڈیوس کرتی ہیں, ڈائریا کو وہ بڑھاتی ہیں. اچھا, یہ ویڈیو جو وجوہات ہم نے ڈسکس کی ہیں اور کہ یہ ہوتا کیا ہے, اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ یہ ٹاپک میں نے ڈسکس کیا. اس سے آگے پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کی کمپلیکیشنز کیا ہیں. ٹھیک ہے. اور ہم جو کہتے ہیں کہ ڈائریا زندگی کے لیے خطرناک ہے, اور خاص کر بچوں میں یہ بہت خطرناک ہوتا ہے, وہ کیوں ہوتا ہے یہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.